अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और रमज़ान को बहुत एंजॉय कर रहे होंगे। रमज़ान की खुशबू से और रमज़ान की अपनायत से अपने दिलों को तरोताज़ा रखिए, इबादत कीजिए, अपने रब की अज़कार पढ़िए, उस तरह से पढ़िए जैसे हमारा रब इस सब का हक रखता है। क्योंकि इस खूबसूरत महीने की ये शान है कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि सारा साल जन्नत सजाई जाती है, जन्नत को सजाया जाता है। किस लिए सजाया जाता है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि रमज़ानुल मुबारक के लिए सारा साल जन्नत को सजाया जाता है। क्योंकि रमज़ान अल्लाह का महीना है और इस महीने में अल्लाह ताला अपनी रहमत बरसाता है, ऐसे करीम फैसले करता है अपने बंदों के हक में, जिनमें एक सबसे बड़ा फैसला ये होता है कि अल्लाह ताला दोज़ख को बंद कर देता है, जहन्नुम को बंद कर देता है और जन्नत के दरवाजे खोल देता है। किसके लिए करता है हमारा रब ये सब कुछ? हमारे लिए करता है, अपनी मखलूक के लिए करता है, अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए करता है। तो फिर हम पर भी फर्ज हो जाता है कि हम रमज़ानुल मुबारक में अपने रब को पालें और ऐसे इबादत करें जैसे इबादत का हक हमारा रब, हमारा क्रिएटर रखता है। रमजान को पा लेने का मतलब ये है कि आपने इसमें अपने रब से वादा करना है कि आप एक बिल्कुल नए मुसलमान बनकर उभरेंगे। सिर्फ मुसलमान ही नहीं, मोमिन बनकर उभरेंगे। और ये वादा सिर्फ रमजानुल मुबारक तक नहीं रहना चाहिए। इसका मकसद ये है कि आप अपने रब से वादा कर रहे हैं कि रमजान खत्म होने के बाद भी आप ऐसे ही मोमिन रहेंगे, ऐसे ही मुसलमान रहेंगे जैसे आप रमजानुल मुबारक में हैं। क्योंकि ये एक दोगलापन होगा, हिपोक्रेसी होगी कि आप रमजानुल मुबारक में कुछ हैं और रमजान खत्म होते ही आप कुछ और बन जाते हैं, फिर से उन्हीं गुनाहों की तरफ लौटने लगते हैं जिनकी तौबा आपने रमजानुल मुबारक में की है और जिन्हें छोड़ने का वादा आपने रमजान में किया है। क्योंकि अल्लाह गुनाहों से बचने की तौफीक भी उसी इंसान को देता है जो गुनाहों से बचने की कोशिश करता है, इस्तगफार करता है और इस्तगफार पर कायम रहता है। और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब भी अपने इस वादे पर कायम रहेंगे और इसी तरह के मुसलमान, इसी तरह के मोमिन बनकर रहेंगे जैसे आप रमजानुल मुबारक में हैं। आज की वीडियो खास इत्तिकाफ से रिलेटेड है। बहुत से मैसेजेस रिसीव हुए थे कि हमें इत्तिकाफ की नीयत के बारे में बताएं, इत्तिकाफ की फजीलत के बारे में बताएं कि इत्तिकाफ में बैठना कैसे है, उसमें क्या पढ़ना चाहिए, कौन से अज़कार करने चाहिए, कौन सी इबादत करनी चाहिए। तो आज ये सब कुछ इस वीडियो में हम कवर करेंगे इंशाल्लाह। आपने वीडियो को ध्यान से देखना है और इसे आगे भी जरूर शेयर करना है। इत्तिकाफ का तरीका बताने से पहले मैं आपको कुछ और चीजें बताना चाहती हूँ जो कि इत्तिकाफ में बैठने से पहले आपके लिए जानना जरूरी है, खास तौर पर खवातीन के लिए। क्योंकि मर्द हजरात तो मोस्टली जानते हैं, वो मस्जिद में जाते हैं, मस्जिद में इत्तिकाफ पे बैठते हैं, वहां पर उन्हें बहुत सी इंफॉर्मेशन ऑलरेडी मिल जाती है। लेकिन खवातीन, चूंकि बहुत सारी खवातीन जो हैं वो मस्जिद के बजाय घर में बैठना, घर में इत्तिकाफ में बैठना कंफर्टेबल फील करती हैं और प्रेफर करती हैं, और प्लस उन्हें कोई गाइड करने वाला नहीं होता। तो इसलिए मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो के जरिए आपके दिल से बहुत सारे खदशात खत्म हो जाएंगे और बहुत सी जो आपकी चीजें जो आप जानना चाहते हैं इंशाल्लाह वो आपको मालूम हो जाएंगी। इससे पहले तो ये बात बहुत ज्यादा सुनने में आई है कि कई लोग ये भी कहते हैं कि औरतों का घर में इत्तिकाफ नहीं होता, औरतों का असल इत्तिकाफ मस्जिद में ही होता है। तो यहाँ पे मैं ये बात क्लियर कर दूं कि ऐसा नहीं है। औरतें घर में इत्तिकाफ में बैठ सकती हैं और खास तौर पर आजकल का जो मुआशरा है और आजकल के जो प्रॉब्लम्स हमारी सोसाइटी में चल रहे हैं, अगर उनको मद्देनजर रखा जाए तो औरत के लिए मस्जिद में भी इत्तिकाफ पे बैठना बिल्कुल सेफ नहीं है। और इस्लाम में औरत की सिक्योरिटी सबसे पहले आती है, इसलिए औरत चाहे तो वो घर पर इत्तिकाफ पर बैठ सकती है और ये उसकी सिक्योरिटी के लिए भी सबसे बेहतरीन तरीका है। इत्तिकाफ का बेसिक मकसद होता है अपने आप को एक जगह पर या एक कमरे में बिल्कुल अलग थलग कर लेना, अपने आप को बाउंड कर लेना। और इस बाउंड करने का मतलब जो है, मकसद क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत। यानी इत्तिकाफ में आपकी मैक्सिमम कोशिश ये होनी चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा इबादत की जाए और अल्लाह ताला के साथ लो लगाई जाए। इसलिए आप ऐसा कर सकते हैं कि आप घर में एक कमरे को अपने लिए मुख्तस कर लें और उस कमरे में ही इत्तिकाफ किया जाए। अब यहाँ पर यह भी पूछा जाता है कि क्या जो इत्तिकाफ वाला अंदर बैठा है, अगर उसके कमरे के साथ अटैच वॉशरूम नहीं है, तो क्या वो बाहर निकल कर वो औरत या खातून जो है वो वॉशरूम यूज कर सकती है? तो वो बिल्कुल कर सकती है।
یعنی ایسے کام جو بہت ضروری ہیں، جن میں واش روم جانا ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر گھر میں اس عورت کو جو اعتکاف پہ بیٹھی ہوئی ہے کوئی کھانا بنا کر دینے والا نہیں یا کھانا پہنچانے والا نہیں ہے، تو وہ اٹھ کر اپنے لیے کھانا بھی لینے جا سکتی ہے، ایون اپنا کھانا بھی بنا سکتی ہے۔ اور اگر صرف ایک ہی فیملی گھر میں رہتی ہے، یعنی میاں بیوی اور بچے رہتے ہیں، تو پھر عورت چاہے تو جب کھانے کا ٹائم ہوتا ہے، کھانا بنانے کا وقت ہوتا ہے، تو وہ کمرے سے نکل کر کھانا بھی بنا سکتی ہے، بچوں کو کھانا بھی دے سکتی ہے، اپنے ہسبینڈ کو کھانا بھی دے سکتی ہے۔ اور جو اعتکاف والا کمرہ ہے وہاں میں بچے آ جا بھی سکتے ہیں، ہسبینڈ بھی وہاں پر آ جا سکتا ہے۔ لیکن جب عورت اعتکاف پہ بیٹھتی ہے تو اس دوران آپ کسی قسم کے ازدواجی تعلقات جو ہیں وہ قائم نہیں کر سکتے۔ اب بات کرتے ہیں ان خواتین کی جنہیں اعتکاف کے دوران حیض ہو جاتا ہے، پیریڈز ہو جاتے ہیں، وہ کیا کریں گی؟ تو یہاں پر میں یہ بات کلیئر کر دوں کہ اگر آپ کو اعتکاف کے دوران حیض آ جاتے ہیں، پیریڈز آ جاتے ہیں، تو آپ کا اعتکاف ختم ہو جاتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ اعتکاف پر بیٹھنے سے پہلے آپ اپنی ڈیٹس کا اچھی طرح مشاہدہ کر لیں کہ آپ کی پیریڈز تو نہیں آنے والے یا کتنے دنوں تک شروع ہوں گے۔ اب بات کرتے ہیں کہ آپ نے اعتکاف کی نیت کیسے کرنی ہے۔ تو 20 رمضان المبارک بوقت نماز عصر آپ اعتکاف کی نیت کر کے اپنے پردے والی جگہ میں چلے جائیں گے، یعنی کسی اسپیسیفک کمرے میں چلے جائیں گے، اور اعتکاف کی نیت آپ یہ کریں گے کہ میں صرف اور صرف اللہ کی رضا اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کی پیروی کرتے ہوئے اعتکاف کر رہی ہوں۔ اور جب آپ یہ نیت کر لیں گے اور آپ اپنی اس جگہ پہ داخل ہو جائیں گے، یعنی اس کمرے میں، اگر آپ نے کوئی کمرہ فکس کیا ہوا ہے آپ وہاں پہ چلی جاتی ہیں، تو اس کے بعد نماز مغرب ادا کرنے کے بعد آپ نے 2 رکعت نفل اعتکاف کی نیت کے ادا کرنے ہیں۔ یہ کام آپ مغرب کی نماز ادا کر کے کریں گے، اس سے پہلے نہیں۔ اب اگر آپ نے پہلے سے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ آپ نے اعتکاف کے ان 10 دنوں میں قرآن پاک ختم کرنا ہے، تو بہت اچھی بات ہے، آپ بالکل کیجئے۔ لیکن اگر آپ مجھ سے یہ پوچھنا چاہتے ہیں، کیونکہ بہت سے میسیجز میں یہ بھی تھا کہ ہمیں یہ بتا دیں کہ اگر ہم نے قرآن ختم نہیں کرنا تو وہ کون سی اسپیسیفک صورتیں ہیں جو ہمیں پڑھنی چاہیے، تو آپ سب سے زیادہ سورہ بقرہ کی تلاوت کریں، سورہ یاسین کی تلاوت کریں، سورہ مزمل پڑھیں، اس کے علاوہ درود شریف زیادہ پڑھیں، استغفر اللہ، میں نے آپ کو کئی بار بتایا کہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو القیوم واتوب الیہ، اس کی زیادہ سے زیادہ تسبیح کریں۔ سورہ قدر کا آپ ورد کر سکتے ہیں، سورہ واقعہ لازمی پڑھیں کیونکہ اس سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے، اور فرائیڈے کے دن یعنی جمعہ کے دن سورہ کہف آپ نے لازمی پڑھنی ہے۔ اس کے علاوہ تسبیح میں آپ نے یا رزاقو، یا لطیفو، یا وہابو، یا مجیبو اور یا معیذو کی زیادہ سے زیادہ تسبیح کرنی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ بہت زیادہ پڑھنا ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین ان اللہ غفور الرحیم۔ اور اس سب کے ساتھ ساتھ آپ نے اللہ تعالیٰ سے سچی توبہ کرنی ہے، اللہ سے اس کی رحمت طلب کرنی ہے، اور ہر طرح کا اپنے دل و دماغ سے کسی کے لیے بھی اگر آپ کے دل میں کوئی نفرت ہے، کوئی بات ہے، تو اس کو آپ نے نکال پھینکنا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ایسے انسان کی دعا اور عبادت قبول نہیں کرتا جس کے دل میں کسی کے لیے کوئی کینہ ہوتا ہے، حسد ہوتی ہے، یا وہ کسی کے لیے کچھ برا سوچتا ہے۔ تو آپ کا دل، آپ کا دماغ پاک صاف ہونا بہت ضروری ہے، بالکل اسی طرح جس طرح آپ کے کپڑے پاک صاف ہوں گے۔ زیادہ سے زیادہ اعتکاف میں اللہ تعالیٰ کی رحمت طلب کریں، اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کریں، اور سب کے لیے دعا کریں، اپنے لیے، اپنی اولاد کے لیے، اپنے شوہر کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے فرینڈز کے لیے، اپنے دوستوں کے لیے، اپنے رشتہ داروں کے لیے، ہر کسی کے لیے دعا کریں، کیونکہ یہ بات میں کئی بار آپ کو بتا چکی ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس انسان کی دعا قبول کرتا ہے جو دوسروں کے لیے دعا کرتا ہے۔ اور پھر جب چاند نظر آ جاتا ہے عید کا، ماشاءاللہ سبحان اللہ، وہ بھی بہت ہی خوبصورت وقت ہوتا ہے۔ جب چاند نظر آئے گا عید کا، تو پھر آپ اٹھ جائیں گے اپنے اعتکاف سے، اور سب کی مبارکباد، ماشاءاللہ وہ بہت ہی خوبصورت وقت ہوتا ہے، سب کی مبارکباد آپ وصول کریں گی، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں، آپ کی عبادات کو قبول کرے گا۔ یہ تھا طریقہ اور یہ تھی عبادات جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، کیونکہ کچھ ہی دن رہ گئے ہیں اور میں جانتی ہوں کہ آپ میں سے بہت سے لوگ اعتکاف میں بیٹھنا چاہتی ہیں، تو اس طریقے کو فالو کریں اور اسے آگے ضرور شیئر کریں۔ اور آپ کو میں اپڈیٹ کر دوں کہ آپ میں سے جتنے لوگوں نے بھی لاسٹ ویڈیو پر دعاؤں کے لیے کہا تھا، ان سب کو دعاؤں کا حصہ بنایا گیا ہے، ان کے لیے دعائیں کی گئی ہیں۔ آج کی ویڈیو کے نیچے بھی لازمی کامنٹ میں اپنا پورا نام اور جس مقصد کے لیے آپ دعا کروانا چاہتے ہیں لازمی لکھیے، انشاءاللہ آپ کو دعاؤں کا حصہ بنایا جائے گا۔ جزاک اللہ خیر۔